बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने सहाफ़ियों से देर तक बात की और बहुत वाज़े लफ्ज़ों में काफ़ी तफसीली जवाब भी दिए, उन्होंने तल्ख़ सवालों के जवाब भी दिए। लेकिन उसमें जो अभी तक उनका जो फ़ैसला था, यानी कि लॉकडाउन ना करने का, वो उसके ऊपर कायम है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के तमाम जो सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर समेत, वहाँ पर कर्फ्यू लॉकडाउन जो है वो मुकम्मल जारी है। और केयर फॉर यू का नाम जो सिंध ने दिया है वो भी वहां पे, यानी कर्फ्यू की सूरत में सूबा सिंध के अंदर भी उसका निफाज है। इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत के अंदर लॉकडाउन है, लेकिन सरकारी दफातर भी खुले हुए हैं। इसी तरह से सूबों के अंदर जो वफाकी दफातर हैं वो भी खुले हुए हैं। तो एक सवाल ये उभर रहा है कि अगर ये मुकम्मल लॉकडाउन नहीं होगा, इस तरह का जो नीम दिली के साथ लॉकडाउन है या जुजवी है, इसका क्या फायदा होगा या नहीं होगा, ये बहस अभी तक जारी है। वजीर आजम कन्विंस कर सके या नहीं, आपने उनके जवाबात सुने और उनका अभी भी ये मानना है कि कर्फ्यू आखिरी सूरत में लगाना है, जबकि इटली और फ्रांस और स्पेन, यूरोप के मुख्तलिफ जो ममालिक हैं, उन्होंने कहा कि हमारी सूरत हाल ताहाल ऐसी नहीं, अगर ऐसी होती तो हम करते। हम बार बार ये बात बता रहे हैं कि इटली के अंदर भी अगर आप ग्राफ देखें तो 20 फरवरी को से लेके अब तक का जो ग्राफ है वो मुख्तलिफ सूरतों में बढ़ता चला गया था। और ये रिपोर्ट जो हुआ ये बहुत कम सूरतों में होता रहा, लेकिन अचानक ये तादाद यहां तक पहुंच गई कि अब 6000 से ज्यादा अमवात इस वक्त तक जो है वो इटली में हो चुकी हैं। तो समझ में नहीं आता। वजीर आजम ने फरमाया कि वो हर फैसला खुद करते हैं और उनसे ये पूछा गया कि DGISPR ने कल लॉकडाउन का ऐलान किया, हुकूमत ने इनकार किया था, वहां से ऐलान हो गया, तो इस पर भी उन्होंने कहा कि मईशत के साथ साथ तमाम फैसले जो हैं वजीर आजम ने कहा कि वो मैं करता हूं और कंसेंसस के साथ अपनी जो काबीना है उसके साथ करता हूं। बहरहाल ये किस हद तक दुरुस्त है, किस हद तक नहीं है, इस पे हम जरूर बात करेंगे। आज जो उन्होंने मौशी पैकेज का ऐलान किया उसमें बताते चले कि पेट्रोल और डीजल के 15 रुपए की फी लीटर जो है वो कमी हुई है। माशी माहिरीन कह रहे हैं कि इससे ज्यादा हो सकती है, लेकिन बहरहाल ये भी खुश आइंद है। शरह सूद में 1.5% कमी की गई है और शरह सूद अब 11% पर आ चुकी है। मौशी माहिरीन कहते हैं कि 6 से 7% होनी चाहिए, अभी भी 11% डबल डिजिट जो है ये इकॉनमी के लिए बेहतर नहीं है। और प्राइम मिनिस्टर ने आज फरमाया कि मजदूरों के लिए 200 अरब रुपए रखे हैं, मुश्किल हालात में फंसे खानदानों के लिए 150 अरब रुपए रखे हैं और इन खानदानों को 3000 महाना दिए जाएंगे। यह भी उन्होंने कहा कि कोरोना से जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को फर्क पड़ा है उसमें भी 100 अरब रुपए के फौरी टैक्स जो हैं वो रिफंड किए जा रहे हैं और छोटी सनतों और ज़राअत के लिए 100 अरब रुपए रखे हैं। 300 यूनिट खर्च करने वाले के जो बिल हैं वो 3 माह की किस्तों के अंदर वो अपनी जो अदायगी है वो कर सकेंगे। यूटिलिटी स्टोर के लिए मजीद 50 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। सो अच्छे इकदाम है जो कि प्राइम मिनिस्टर ने किए हैं, मगर इनके ऊपर अमल दरामद बहुत जरूरी है। कितना क्विकली होगा ये भी बहुत अहम है। इस वक्त पैरेलल आज सुबह शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस वक्त भी अपोजिशन की जो जमातें हैं उसमें कुछ इत्तेहादी जमातें भी शरीक हैं, बल्कि तमाम इत्तेहादी जमातें हैं सिवाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तमाम क़यादत इस वक्त वीडियो के ऊपर सर जोड़ के बैठी है, इकदाम करना चाहती है, वजीर आजम के साथ खड़े होने का ऐलान कर चुकी है। उस बारे में वजीर आजम ने कोई जवाब नहीं दिया कि वो किस हद तक जो है अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहते हैं जरूरत की इस घड़ी में। क्यों ये तमाम फैसले ताखीर से हुए और अब आगे क्या होगा और क्या अपोजिशन के साथ बैठ के बात की जा सकती है, और जो मौशी पैकेज है इसके ऊपर इंप्लीमेंटेशन कैसे होगी। हमारे साथ मौजूद है जनाब नदीम अफजल चंद साहब, मुआविन खसूसी हैं वजीर आजम पाकिस्तान के। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। हमारे साथ मौजूद है जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब, वजीर तिजारत रहे हैं और वजीर दिफा भी रहे हैं, वजीर खारजा भी रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रुकन कौमी असम्बली है। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। लास्ट बट नॉट लीस्ट हम बहुत शुक्रगुजार हैं जनाब सईद गनी साहब के, जो कि वजीर तालीम सूबा सिंध और इस वक्त खुद कोरोना के मरीज भी हैं और उन्होंने ये कहा है कि वो उनको सिम्टम्स नहीं है लेकिन वो अपने आप को उन्होंने करंटीना के अंदर रखा हुआ है। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब आपका खुसूसी तौर पर। आपसे शुरू करना चाहती हूँ, पहले मुझे ये बताइए कि आपकी तबीयत कैसी है और दूसरा ये बताइए कि कर्फ्यू लगाना, लॉकडाउन करना कितना जरूरी था और वजीर आजम की तकरीर या उनकी गुफ्तगू आपको कन्विंस कर सकी है कि उन्होंने अब तक लॉकडाउन मुकम्मल लॉकडाउन क्यों नहीं किया, या आप अभी तक गैर मुतमईन हैं? असमा बहुत बहुत शुक्रिया। तबीयत मेरी ठीक है, मैंने कल अपने पैगाम में भी कहा था, अल्लाह का शुक्र है अभी भी कोई सिम्टम्स मुझे नहीं है।
लेकिन मैंने टेस्ट करवाया, वो पॉजिटिव आया। फिर एक रीचेक करने के लिए मैंने दूसरा टेस्ट करवाया, वो भी पॉजिटिव आया है। तो अब इसमें तो कोई मुझे तो शुबा नहीं है कि बहरहाल अब 2 टेस्ट अगर पॉजिटिव आ जाए तो मेरा नहीं ख्याल है कि कोई शक रह जाता है। लेकिन बहरहाल मैं आइसोलेशन में हूँ और उम्मीद है जल्द रिकवर कर जाऊंगा। 15 दिन का कहा है, लेकिन कोशिश करूंगा कि 15 दिन से पहले ही बाहर आ जाऊं। जहां तक लॉकडाउन और कर्फ्यू की बात है, देखिए सूबा सिंध की हुकूमत ने मुख्तलिफ इकदामात काफ़ी पहले से लेना शुरू कर दिए थे और हम जो भी फैसले कर रहे थे वो सिर्फ वज़ीर आला साहब के फैसले नहीं थे, हमारी कैबिनेट के फैसले नहीं थे, बल्कि 26 फरवरी को जब पहला केस सामने आया तो 27 फरवरी की सुबह 9 बजे सीएम साहब ने एक मीटिंग की और उस मीटिंग में ना सिर्फ ये कि हुकूमत बैठी बल्कि उन्होंने तमाम इदारों के रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया। उन्होंने जो बैनुल-अक़वामी इदारे हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, यूनेस्को है, दीगर इदारे हैं, उनके माहिरीन को बुलाया। उन्होंने प्राइवेट सेक्टर में जो मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स हैं हेल्थ के शोबे से, उनको बुलाया और एक टास्क फोर्स बनाई और उस 27 तारीख से लेके आज तक वो रोज़ाना टास्क फोर्स मीटिंग करती है और कई दफ़ा ऐसा भी हुआ कि दिन में 2-2, 3-3 मरतबा भी हमारी मीटिंग्स हुई हैं। तो जितने फैसले किए गए वो टास्क फोर्स की मशावरत के बाद हुए और अल्लाह का शुक्र है, मैं समझता हूँ कि हमने जब लॉकडाउन किया तो उससे पहले हम इतने इकदाम कर चुके थे कि शायद कि वहाँ सूबा सिंध के लोगों को बहुत ज्यादा परेशानी उसमें नहीं हुई। हमने आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जो है वो लोगों को इसका आदी सईद बनाया। गनी साहब, आप इस बात से मुत्तफिक हैं, आप इस बात से मुत्तफिक हैं जो वजीर आजम ने कहा कि अभी इटली जैसी सूरत हाल नहीं है कि हम जो है वो लॉकडाउन करें। ये कल उन्होंने फरमाया था, परसों। आज वो ये फरमाते हैं कि इटली और फ्रांस जैसे हालात जो है वो भी काबू नहीं पा रहे, तो हम कैसे पा सकते हैं? आप मुत्तफिक हैं उनकी इस बात से? नहीं, मैं मुत्तफिक नहीं उस बात से। देखिए, वो काबू इसलिए नहीं कर पा रहे हैं कि उन्होंने जो वक्त था इन चीजों को कंट्रोल करने का, वो वक्त उस तरह से उन्होंने इकदाम नहीं किए जो उनको करने चाहिए थे। दूसरी तरफ आपके सामने चाइना की मिसाल है, सिंगापुर की मिसाल है, जापान की मिसाल है, हांगकांग की मिसाल है। इन्होंने बर वक्त अगर कंट्रोल कर लिया तो देखें कि इन ममालिक की हालत वो नहीं है जो यूरोपियन ममालिक की है। तो हमारे पास जब दोनों मिसालें मौजूद हो तो फिर यकीनन हमें उस मिसाल की तरफ जाना चाहिए जो कामयाबी से जिन्होंने इस वबा को रोका है। इटली में अगर ये सूरत हाल हुई है तो उसकी वजह ये है कि वहां पर जब ये आगाज हुआ तो लोगों ने इसको संजीदगी से नहीं लिया और हुकूमत उस वक्त भी ऐलान करती रही, लेकिन शायद उनके जो शहरी थे उसको फॉलो नहीं कर रहे थे। और आज ये नौबत आ गई है कि पूरा मुल्क कर्फ्यू की हालत में है, लेकिन वो मसला उनसे हल नहीं हो पा रहा है। अच्छा, तो खुदा न खास्ता हमें उस वक्त का इंतजार तो नहीं करना चाहिए, कर सकते। बिल्कुल खुरम साहब, हमारे हाथ से निकल जाए तो फिर हम सख्त फैसले करें। बिल्कुल खुरम साहब, आप क्या कहेंगे कि क्यों ताखीर हुई फैसले में? और अगर लॉकडाउन है भी, जो कि कल बुज़दार साहब ने पंजाब के अंदर अनाउंस भी किया, तो वो भी जुज़वी था। आपको अर्जेंसी क्यों नजर नहीं आती लॉकडाउन और कर्फ्यू के लिए? क्या वजीर आजम की इस बात में वजन नहीं है कि जो 25% लोग दिहाड़ीदार हैं उनके ऊपर तो फर्क पड़ेगा? जी, सबसे पहले तो मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से अब पाकिस्तानियों की हम बात होना शुरू हो गई हैं कोरोना से, उनके खानदानों से इज़हार ताज़ियत करना चाहता हूँ। और जो इस वक्त 916 की फिगर है जिनमें कंफर्म है, जिसमें मेरे भाई 956 हो चुके हैं जी, उनके 956 हो चुके हैं जी। तो फिर उन सब के लिए मैं दुआ करना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला उनको महफूज रखे और वो सेहतियाब हों और अपने खानदानों के पास रहें। और खास तौर पे डॉक्टर उसामा जो हैं, जो इस मर्ज से लड़ते हुए उन्होंने अपनी जान दी है, वो एक कौमी हीरो हैं। उनके खानदान से भी इज़हार ताज़ियत खास तौर पर करना चाहता हूँ कि उन्होंने अपनी जो आला तरीन पेशा वराना महारत हो सकती थी और कुर्बानी हो सकती थी वो इस कौम के लिए दी है, तो हम उनके शुक्रगुजार हैं। दुरुस्त बात। पहले तो ये मामला है। दूसरा मामला ये है कि हमें इस तमाम एपिसोड में याद रखना है कि वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान के पास वजीर सेहत का कलमदान भी मौजूद है। तो जो अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्राइम मिनिस्टर होते हुए और फेडरल हेल्थ मिनिस्ट्री का कलमदान संभालते हुए, वो उनके हाथ में। और जो उन्होंने एक तजब्जब किया है और ताखीर की है, ये मुजरमाना नहीं बल्कि कातिलाना नाअहली हुई है कि पहले नंबर 1 जो बॉर्डर्स को कंट्रोल करना है, चाहे वो ताफ्तान का बॉर्डर था, चाहे वो हमारे एयरपोर्ट्स थे, वो फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी थी। उसमें भी बहुत बड़ी कातिलाना नाअहली हुई है और ये हमें इसमें अब कोई शक नहीं है। दूसरा ये है कि ये जो हमने आज तो चूंकि एक फैसला हो चुका, कल DGISPR ने
हमें ब्रीफ कर दिया पूरी कौम को, वरना परसों तक तो वज़ीर आज़म का जो तज़ब्ज़ुब था वो भी एक मैं कहूँगा कातिलाना नाइल ही थी कि जी हमने लॉकडाउन करना है, कर्फ्यू, दोनों अल्फाज के ऊपर बहस हो रही है, बजाय ये कि इस पर सोचें कि पाकिस्तानियों की जान को कैसे बचाना है। और हमने ये देखा कि वज़ीर आज़म की तकरीर के चंद घंटे बाद ही सूबों ने अपने अपने फैसले कर दिए, जिसकी आज तौजीह पेश कर दी कि 18वें तरमीम के बाद सूबे आजाद हैं। अगर तमाम फैसले वज़ीर आज़म की मर्जी से होते हैं तो फिर ये फैसला भी उनकी मर्जी से क्यों नहीं हुआ कि किस तरह सूबाई हुकूमतों ने अपनी मर्जी से फैसले कर लिए। और सूबाई हुकूमतों को ये भी हमें नॉलेज में होना चाहिए कि जिस तरह बलूचिस्तान की हुकूमत ने फेडरेशन से मदद तलब की तो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से मदद नहीं आई। ये भी वजीर सेहत वजीर आजम के खाते में पड़ेगा कि जब जरूरत थी कि वहां ताफ्तान के ऊपर सिंगल टेंट्स लगाकर आइसोलेट किया जाता और क्वारंटीन वहां किया जाता, वहां सबको भेड़ बकरियों की तरह पाकिस्तानियों को, मेरे भाई और बहनें वो उनको भेड़ बकरियों की तरह इकट्ठा कर दिया। और वो एक ऐसा जो है वो सीड बन गया इस बीमारी को पाकिस्तान में लाने का। बिल्कुल तीसरी बात ये कि उन्होंने पाकिस्तानियों को गलत मालूमात दी हैं। आसमा बीवी, आप गौर तो करें ना कि जो वज़ीर आज़म खुद कह रहे हैं कि जी गर्मी आएगी तो ये खत्म हो जाएगा। अभी तक कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं है कि गर्मी से कोरोना खत्म हो जाएगा। आप क्यों मिसगाइड कर रहे हैं? गवर्नर पंजाब कहते हैं गर्म पानी पिए तो ये ठीक हो जाएगा। मेरी इस्तदा है एक एक लफ्ज सोचकर बोलें। और वज़ीर आज़म की 3 तकारीर हो चुकी हैं, तीनों ने कौम को बजाय ये कि मुत्तहिद करते, बजाय अच्छा, बिल्कुल आपने जो बात की अगर लाएअमल आया है कहीं से सामने तो DGISPR ने आया है। और ये वही एपिसोड हुई है जिस तरह जब नो फर्स्ट यूज का उन्होंने वज़ीर आज़म ने कह दिया था और DGISPR को कहना पड़ा कि नहीं ये हमारी पॉलिसी नहीं है। तो पॉलिसी अगर जहां से आ रही है वहीं से फिर हम देख रहे हैं कि इनिशिएटिव भी आ रहा है। अच्छा, ये एक बड़ा अहम सवाल वैसे खुर्रम साहब ने उठाया कि पॉलिसी वहां से आ रही है। और कल आपने देखा उस्मान बुज़दार साहब के साथ बैठ के कोर कमांडर साहब ने साथ उनकी सरबराही में इजलास हुआ, तो इसका मतलब है कि फैसले कहीं और से भी हो रहे हैं। लेकिन नदीम अफजल चंद साहब, आपकी एक ऑडियो चल रही है, मैं वो सुनवा तो नहीं सकती, लेकिन ये है कि क्योंकि हमने आपको कभी सुना नहीं उस तरह से, लेकिन जो बात आप उसमें कर रहे हैं वो बड़ी अहम है कि लोग मतलब बहुत ही केयरलेस तरीके से बात कर रहे हैं, लेकिन लोगों की अमवात का खतरा है। तो आप जरा इस पे भी पहले रोशनी डालिए। पहले तो सारों से माजरत के साथ कि मैं कभी ऐसी ज़बान इस्तेमाल नहीं करता नॉर्मल ज़िंदगी में किसी को, लेकिन वो मेरा फैमिली मेम्बर है, मेरे घर का बंदा है मुख्तार। वो इस वजह से कि बड़े दिनों से मैं उनको कहता था कि हमारे डेरों के ऊपर, हमारे दारों के ऊपर, मेरे हल्के में पॉलिटिकल एक्टिविटीज सस्पेंड कर दें। लेकिन हमारी पार्टी के वर्कर, इससे पहले भी मेरी कुछ ऑडियोज़ हैं, अगर वो भी सुना दी जाती नहीं, जिसने लीक किए शायद वो भी करता। मैंने हर यूनियन काउंसिल में एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, कमेटीज़ बनाई हैं, लोगों के नाम ढूंढने के लिए ड्यूटीज़ लगाई हैं 20-20 बंदों की, कि अगर खुदा न खासा मजीद सीरियस हो जाए तो हमने लोगों को राशन पहुंचाना है, अपनी मदद आपके तहत। ये पूरे 40 यूनियन काउंसिलों में मैंने ये प्रैक्टिस की है। अच्छा, वो जिसने लीक किया वो भी लीक कर देता तो बेहतर था। नहीं, लेकिन उसने तो पोर्शन वो निकाला। अच्छा, लेकिन वो सारी कर उसके बाद दूसरी मैं समझता हूँ कि असल में प्रॉब्लम ये है सारे पॉलिटिकल लोगों के साथ है। हम जब डेरों पे बैठते हैं, हम नहीं बैठते तो हमारे जो पीछे सेक्रेटरीज होते हैं, पीछे हमला होता है, वही हुक्के भी पड़े होते हैं, रोटियां भी चल रही थी, चाय भी, लोग गैदरिंग होती है। तो मैं उनको एक हफ्ते से समझा रहा था कि आप ये गैदरिंग्स ना करें, ना एक्टिविटीज, ये पॉलिटिकल लोगों को इकट्ठा ना करें। तो वो फिर मुझे मैसेज करते हैं जी फिर सियासत छोड़ दें। जब मुझे ये मैसेज सुना, सच्ची बात है, फिर दूसरे दिन मैं सुबह उठा, मैंने भी उनको वॉइस मैसेज भेजा अपने स्टाफ को, अपने बंदों को। मैंने कहा सियासत तो होती रहेगी ना, सबसे पहले से वक्त तो लोगों की सेहत, हमारी वजह से लोग बीमार होंगे, हमारे मुलाजम बीमार होंगे, हमारे पास आने वाले बीमार होंगे। अगर 100-150 बंदा रोजाना आके मेरे या खुर्रम दस्तगीर के या सईद गनी के डेरे पे बैठ जाए और आके हुक्का, सईद गनी साहब तो इसी तरह से मुब्तला भी हुए हैं। ये इसकी बैकग्राउंड ये है। दूसरा मैं इस कोरोना में मेरे भाई ने कहा कोई अच्छी खबर नहीं, अच्छी खबर है, क्राइसिस में भी बहुत अच्छी खबरें आती हैं। उसमें आपने एक और माजरत सच बोला, एक और आपने कहा है कि हुकूमत बता रही है वो दुनिया की बात है, वो दुनिया की बात है, डराने के लिए उसको कहा है। इतने कोई ऐसी आवाज अल्लाह न करे कभी पाकिस्तान में ऐसा हो। वो जिस तरह हम डराने में एक मतलब के लोग मर रहे हैं, पंजाबी च लोग मर रहे हैं, तो कबड्डी मैच देखने की इजाजत देने के आप कि जी हमें कबड्डी का मैच करवाने दे, बैलों की दौड़ करवाने दे, मेरे हल्के के लोग आ गए, हम हर साल करवाते हैं, हम मुलतवी नहीं करेंगे।
یہ پھڈا وہاں یہ بنا ہوا تھا. اسی بیک گراؤنڈ میں پھر میں نے ان کو میسج بھیجا, زبان میں بھیجا. بہرحال جو بھی ہے میری اس میں کوئی ایسی نہیں. مختارے کو سمجھ آ گئی, مختارے کو سمجھ ہے, یا مختاروں کو سمجھانے کے لیے ہماری جنگلی لینگویج ہے, ہم اس میں اپنی لینگویج میں معذرت کے ساتھ اسلام آباد یا لاہور یا کراچی کی تو اچھا وہ آپ نے معذرت کر لی کہ یہ لینگویج جو ہے لوگوں کے لیے نون نہیں ہے, لیکن اچھا نہیں, لیکن جن کو میں نے یہ میسج دینا تھا ان کو چلا گیا. تو لیک کرنے والوں کی بھی مہربانی, چلو انہوں نے اپنا کام دکھا دیا. اب رہ گئی بات کرونا کی, آپ بات کر رہے ہیں کرونا میں. دیکھیں سب سے پہلے تو میں مبارکباد دوں گا کہ لیڈر آف دی اپوزیشن مل گیا کرونا کی وجہ سے, ورنہ شاید وہ بھی دیار غیر میں رہتے. چلو یہ بھی ایک اچھا کرائسس میں کچھ چیزیں تو امپورٹ ہو کے آ گئی نا, تو یہ کچھ کا بین ہو گیا, یہ بھی ایک اچھی خبر ہے. دوسری اچھی خبر یہ ہے انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر کے حوالے سے بات کی. کوئی پچھلے ادوار میں خرم صاحب کے دور میں جس طرح کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس ریلیزز آتی تھی کہ ریجیکٹڈ کی آتی ہوتی تھی, آج نہ وہ لینگویج ہے نہ وہ ایشو ہیں کوئی ہمارے. تو یہ تھوڑا سا فرق دیکھ لیں میرے خیال میں. یہ سوال کرنا کہ جی یہ ہو رہا ہے, ایسی کوئی بات نہیں. لیکن کرفیو اور لاک ڈاؤن والی جو پرائم منسٹر میں آپ کو بتاؤں, میں آپ کو ایک بتاؤں, کرفیو ہو یہ لاک ڈاؤن ہو, سیکورٹی ایجنسیز کے بغیر یہ کامیاب ہو ہی نہیں سکتا پریکٹیکلی. پولیس, فوج, ایف سی, رینجرز, ان کا ہونا بہت, ان کی وجہ سے ہی ہوگا کامیاب. یہ آپ اور میں نہیں کر سکتے, ہم تو باتوں کی حد تک ہی کرسکتے ہیں. ہم تو مختارے کو پیغام بھی دے سکتے ہیں, ڈنڈا انہوں نے چلانا ہے, ڈرانا انہوں نہیں ہے. صحیح ہے. دیکھ بات یہ ہے کہ میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ کوئی ایشو نہیں ہے. ہم تمام آن بورڈ ہیں. این ڈی ایم اے کے سربراہ ایک جنرل صاحب ہیں, آج سے نہیں ہے بڑے دنوں سے ہیں, کور کمانڈرز بیٹھتے ہیں میٹنگ میں. یہ نیشنل سیکورٹی کا ایشو ہے نا, امپورٹنٹ ہے. نیشنل سیکورٹی کے ایشو میں کوئی پولیٹیکل ایشو تو ہے نہیں, یعنی یہ کوئی لوکل گورنمنٹ کی لیجسلیشن نہیں ہو رہی. پرائم منسٹر نے کہا چند صاحب کہ میں تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا. میں کرتا ہوں, وہ انہوں نے کہا بالکل پرائم منسٹر چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے, لیکن آن بورڈ سب کو لیا جاتا ہے. یہ حقیقت ہے, یہ کئی دفعہ پی ایم صاحب کہہ چکے ہیں, یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کو پتا ہے. یہ کوئی لوکل گورنمنٹ کی لیجسلیشن کا ایشو نہیں ہے, یہ نیشنل سیکورٹی کا ایشو ہے. یہ نیشنل بلکہ انٹرنیشنل ایشو ہے. اس میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ صرف اکیلا وزیر اعظم بیٹھ کے یا ان کی کیبنٹ کے 4 وزیر بیٹھ کے یہ صوبوں کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے, اس میں تمام اداروں کو آن بورڈ لینا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن بہت ساری چیزیں میں بریک لے لوں, بریک کے بعد ہم ضرور کریں گے کہ اگر سندھ ایکٹ کر سکتا تھا تو وہ فیڈرل گورنمنٹ کیوں نہیں کر سکتی تھی. یہ سوال تو ابھی تک ہے. میں بریک کے بعد میں بریک کے بعد اس پہ آتی ہوں. ایک چھوٹی سی بریک, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سعید غنی صاحب, ایک تو آج آل پارٹیز کانفرنس بلاول صاحب کی اور شہباز صاحب کی زیر صدارت ہو رہی ہے, اس میں تمام جماعتیں ہیں, اتحادی جماعتیں بھی حکومت کی وہاں پہ موجود ہیں. اس جیسچر میں اس کے بعد یعنی ابھی سنا ہے کوئی اناؤنسمنٹ بھی ہو رہی ہے, کیا آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں, کیا کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیکج آیا ہے حکومت کی طرف سے اس پہ آپ مطمئن ہیں؟ دیکھیں میں ابھی تو شاید اس پہ کوئی کمنٹ نہ کر سکوں کہ جو آل پارٹیز کانفرنس ہوئی ہے اس پہ کیا فیصلے ہوتے ہیں اور کیا اس کی ڈکلیریشن پہ باہر آتی ہے. لیکن جہاں تک وزیر اعظم صاحب کی طرف سے جو اناؤنس کیا گیا ہے پیکج, میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا اقدام ہے, لیکن ہمیں امید کرنی چاہیے کہ جو فیصلے کیے گئے ہیں, جتنے ارب روپے رکھے گئے ہیں مختلف لوگوں کے لیے ان کی امداد کے لیے, وہ فوری طور پر ریلیز ہوں گے اور وہ لوگوں تک پہنچیں گے. اس لیے کہ لوگوں کی مشکلات کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے, اور ہم جتنی تاخیر کریں گے ان پیسوں کی ڈسبرسمنٹ میں, اس سے لوگوں کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. تو بہرحال آج انہوں نے اعلان کیا ہے جو اچھی بات ہے, اور پیٹرول کی قیمتیں بھی کم کی ہیں. میں سمجھتا ہوں تھوڑی اور کم ہونی چاہیے تھی, لیکن بہرحال دیکھیں اس سے جو مشترکہ مفادات کی کونسل کا مطالبہ کیا ہے, شہباز صاحب نے بھی, پیپلز پارٹی بھی مطالبہ کری ہے, آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں ان کو بلائیں گے اور جو سندھ نے پیسے مانگے ان کو دیں گے؟ پنجاب تو چلے ان کی اپنی حکومت ہے وہاں پہ, سندھ کا کتنے پیسے ہیں جو کہ سندھ مانگ رہا ہے وفاق سے اور وہ نہیں دے رہے اس وقت تک؟ دیکھیں میرے پاس ایگزیکٹ نمبر نہیں ہے ابھی کہ کتنے پیسے مانگے ہیں اور کتنے نہیں دیے ہیں, لیکن ایک بات ہے جو وزیر اعلیٰ صاحب ہر میٹنگ میں کہتے ہیں کہ اس کرونا وائرس کی جو وبا شروع ہوئی ہے اور جب سے ہم نے اس پہ کام شروع کیا ہے,
انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ سے جو باتیں کہی ہیں انہوں نے وہ مان لی ہیں تمام, وہ کافی سپورٹ کر رہے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں وہ پیسوں والا پہلو بھی شامل ہے کہ نہیں ہے, لیکن فی الحال ہمیں فیڈرل گورنمنٹ کے رویے سے کوئی شکایت نہیں ہے. ایک ایشو تھا جس پر ہم سمجھتے تھے کہ ہمیں جلد از جلد فیصلے کرنے چاہیے تھے کہ لوگوں کو ہم اس سے بچا سکیں. اس میں تاخیر ضرور ہوئی, پنجاب نے لیٹ کیا, ہمارے فیصلہ بھی شاید لیٹ اس لیے ہوا کہ ہم انتظار کر رہے تھے کہ پورے ملک میں ایک ہو جائے, لیکن ہم نے پھر فوری طور پر جو مناسب سمجھا وہ کر لیا ہے. لیکن اجتماعی طور پر تو فیصلے بھی ہو ہی گئے ہیں اور تقریباً تمام صوبوں میں اس وقت لاک ڈاؤن کی صورتحال ہے, اور اگر یہ لاک ڈاؤن اسی طرح چلتا رہتا ہے تو اس میں تھوڑی اور اگر سختی آتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ جو وبا پھیل رہی ہے اس میں بہت خاطر خواہ کمی لوگوں کو نظر آئے گی. بالکل. خرم صاحب آپ کیا کہتے ہیں, کیونکہ شہباز صاحب نے صبح جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے کچھ مطالبے رکھے تھے, ایک مشترکہ مفادات کا بھی تھا, ایک اس میں انہوں نے جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے اس کی تنخواہوں میں اضافے کا بھی تھا, مختلف اور بھی چیزیں تھیں. کیا صرف اپوزیشن دباؤ ڈال سکتی ہے؟ حکومت کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا اس معاملے کے اوپر, تو پھر کیسے اپوزیشن آگے بڑھے گی جو وہ مطالبات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ عمران خان صاحب کے پاس وزیر اعظم کا عہدہ تو ہے, لیکن اس جو کرونا وائرس کا بحران ہے اسے یہ ثابت کیا ہے کہ ان کے پاس عہدہ تو ہے لیکن قیادت نہیں ہے. ورنہ وہ بہت پہلے سی سی آئی بلا کر اس پہ ایک مشترکہ فیصلہ ہونا چاہیے مشترکہ مفادات کونسل میں, کہ اگر جس طرح آج پنجاب میں بغیر اناؤنس کیے ہمیں رپورٹیں آئی ہیں کہ مختلف شہروں کے درمیان جو پرائیویٹ بھی گاڑیاں ہیں ان کو بھی روکا جا رہا ہے, تو یہ اگر ہم نے ایک پالیسی بنانی ہے تو یہ پھر پورے ملک میں ہونی چاہیے نا, کہ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ لوگ اپنے شہر سے باہر نہ جائیں, پرائیویٹ لوگ بھی اپنی گاڑیوں پر نہ جائیں, تو پھر یہ پالیسی پورے ملک میں ہونی چاہیے. اسی طرح ایک بہت بڑا بحران ہے جس کی طرف شہباز شریف نے اشارہ بھی کیا, وہ یہ ہے کہ ابھی تک پورے ملک میں جو ڈاکٹرز ٹریٹ کر رہے ہیں خاص طور پہ بڑے شہروں میں, ان کے پاس جو پروٹیکشن کے لیے جو بھی ان کو چاہیے, سوٹ چاہیے, ماسک چاہیے, آلات چاہیے, N95 ماسک چاہیے خاص طور پہ, وہ ابھی تک حکومت نے ایک مہیا کرنے کی جو مربوط پالیسی ہے وہ ہمیں کہیں نظر نہیں آئی. اوپر سے وزیر اعظم یہ فرما دیتے ہیں کہ جی غریب اور بھوکے لوگوں کو ہم پناہ گاؤں میں لے کر آئیں گے. پناہ گاؤں کو آپ نے کورونا وائرس کا مرکز بنانا ہے, اگر آپ یہاں لوگوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیں گے تو بغیر سوچ سمجھ کے وہ بات کر دیتے ہیں. جو انہوں نے آج ہمیں پیکج دیا ہے, کہا جی ہم 15 روپے کم کر رہے ہیں, حالانکہ شہباز شریف صاحب کی درست ڈیمانڈ تھی کہ تیل کی قیمتیں اتنی کم ہوئی ہیں کہ اگر 70 روپے لیٹر بھی پیٹرول کر دیا جائے تو حکومت کو پھر بھی بہت زیادہ ٹیکس, 35 روپے کا ٹیکس تب بھی ملے گا. تو ہماری تو یہ ڈیمانڈ تھی کہ پوری طرح یہ ریلیف دینا چاہیے. دوسرا جو ایشو ہے انٹرسٹ ریٹ کم کرنے کا, جو ابھی عمران خان صاحب کو معلوم نہیں تھا لیکن 1.5% کیا گیا. ہماری ڈیمانڈ یہ تھی کہ 7% پر لایا جائے, اس لیے لایا جائے کہ جو 1000 ارب صرف ہم نے سود کی مد میں دینا تھا, اگر ہم یہ وہ ادا ہو جائے. ٹھیک بات ہے, یہ معاشی ماہرین میں 6 اور 7 کے ڈیجٹ کہہ رہے تھے. بالکل, حکومت نے جو بجٹ میں 1000 ارب رکھا ہوا ہے وہ اویلیبل ہو جائے گا پاکستانیوں کی فلاح کے لیے. تیسری جو بات کی ہوئی تھی کہ فائنانشل ایمرجنسی آئین کے تحت ڈکلیئر ہو سکتی ہے, اس کو ڈکلیئر کر کے پورے پاکستان میں جہاں جن اداروں میں ویلفیئر فنڈ پڑے ہوئے ہیں ان کو موبلائز کریں, کیونکہ جو 3000 روپے کی جو سپورٹ ہے ایک مہینے میں سر یہ ایمرجنسی کے بغیر بھی لیکن خاندان نہیں چلتا. ٹھیک, یہ آپ نے چند صاحب سنا, ایک تو فائنینشیل ایمرجنسی کی وہ بات کر رہے ہیں. میں بتاؤں یہ ایمرجنسی کے بغیر بھی لے سکتے ہیں. جس طرح آئی ٹی منسٹری کے USF کے فنڈ تھے, وہ خرم بھائی کو پتہ ہے 70 بلین وہ اسحاق ڈار صاحب نے اور انہوں نے نیشنل فنڈز میں قومی خزانے میں لے لیے تھے. تو یہ گورنمنٹ ویسے بھی لے سکتی ہے, یہ پریسیڈنٹ انہوں نے بھی سیٹ کی ہوئی, انہوں نے ویسے بھی بغیر کرائسس کے بھی سیٹ کی تھے. اب تو کرونا ہے, اب تو بالکل ایسے فنڈ ہیں جو SNGPL کے پاس ہیں, UBA کے پاس ہیں, IT منسٹری میں ہیں اور بہت ساری منسٹریز میں فنڈز ہیں. میرے خیال میں دیکھنا چاہیے کہ کہاں یہاں لیبر کے اوپر ہوگا. یہ پورا کل تک چارٹ آ جائے گا, اور جو FBR کا کام ہے وہ بھی کل ریفنڈ جو شروع ہو جائے گا جو 100 بلین کا, اور یہ 1100 بلین کا پیکج ہے ٹوٹل, اور آپ دیکھیں گے اس میں کوئی ڈیلے نہیں ہوگا. لیکن چند صاحب آپ دیکھیں, آج جو پرائم منسٹر بات کر رہے تھے ظفر مرزا صاحب نے فرمایا کہ ماسک نہیں, NDMA کے چیئرمین نے کہا سوائے چین کے کسی نے ہمیں رسپونڈ نہیں کیا. کوئی سوال یہ پوچھتا ہے کہ ظفر مرزا صاحب نے وہ ماسک پہلے بھیجے کیوں اور اب امپورٹ کیوں ہو رہے ہیں؟ آج جو رسپونڈ ہوا وہ اگر نہ بھیجے جاتے تو شاید نہ ہوتا. میں آپ کو یہ بھی یہ جب کیبنٹ میں ہم بیٹھے تھے, یہ ہوا جی کسی نے ایکسپورٹ پہ بین لگا دیا ہے ماسک کے اوپر, گورنمنٹ نے لگا دیا ہے,
تو ہم نے کہا اگر چائنا مانگ رہا ہے, ہمیں خود چائنا سے کئی چائنیز دوست ہیں ہمارے, انہوں نے میسج کیا کہ پاکستان میں یہ غلط ہو رہا ہے, ہمیں ماسک کیوں نہیں آپ دے رہے, تو پھر اسپیشل اجازت دی گئی اور یہ بہت اچھا ہوا, اسی وجہ سے آج آپ کو ماسک مل رہے ہیں. نہیں تو پھر چائنا کا کیا احسان ہوا, یہ تو ہم نے نہیں وہ تو ایکسپورٹ ہوئے, دیکھیں واپس احسان, وہ آپ کی ٹریڈ پالیسی آپ نے بیچے, اور چائنا نے تو ابھی آپ کو اور بہت ساری چیزیں, ان کا اپنا کرائسس بیس کے باوجود آپ کو وینٹیلیٹر میں پرائرٹی دے رہے ہیں, وہ ماسک میں پرائرٹی دے رہے ہیں, اور بہت سارے اکوپمنٹ میں ڈیٹیل آپ این ڈی ایم اے سے لے لیں, وہ پوری دنیا سے سب سے بیسٹ رسپانس چائنا سے یہ تو چائنا کی مہربانی. لیکن جو تافتان پہ ابھی دیکھیں نا جو وہاں پہ ہوا ہے, ابھی اپوزیشن نے صبح شہباز صاحب نے بھی بات کی, سبھی لوگ تافتان پہ وہاں پہ تو مس ہینڈلنگ ہوئی ہے. دو چیزیں ہیں, کچھ لوگ, میں بتاؤں آپ, کچھ لوگ تو اس کو بڑا میں دیکھ رہا ہوں کہ فرقہ واریت کا رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. کچھ پولیٹیکل لوگوں نے بھی سٹیٹمنٹس دی ہیں, نون لیگ کے معززین نے زیادہ دی ہیں, میں معذرت کے ساتھ, نہیں دینی چاہیے. دوسرا, تفتان پہ جب بارڈرز پہ 5000 بندہ آ کے کھڑا ہو جائے, وہاں کوئی بلڈنگ نہیں, کوئی کچھ نہیں, کوئی اس طرح کے انتظامات نہیں تھے, اچانک آ گئے لوگ, جو بائی ایئر فلائٹس بھی آ رہی تھیں وہ بھی بائی روڈ آ گئے, سارے زائرین نہیں تھے, پھر سٹوڈنٹس بھی آ گئے, لیکن جتنا جو وہاں قوم میں اور مشہد میں سٹوڈنٹس ہیں, میری بات سنیں, سٹوڈنٹس بھی آ گئے. اب یہاں تو وہ ہوسٹلوں میں بیٹھے ہوتے, ان کو تو سٹوڈنٹس کو پھر بھی روکا گیا, جو زائرین تھے, اب آپ کو پتہ ہے غریب زائرین ہوتے ہیں, ان کو وہاں اکٹھا, وہاں تھوڑی سی میں سمجھتا ہوں بلوچستان حکومت نے مس ہینڈلنگ تھوڑی سی کی ہے, ان کی انفراسٹرکچر کی کمی کی وجہ سے ہو, یا یہ پہلی دفعہ ایک کرائسس آیا, اس کرائسس سے لوگ جانتے نہیں تھے, نیگلیجنس تھوڑی بہت ہوئی ہے, اور اس کے بعد تو پھر سنبھال لیا گیا لوگوں کو, سندھ گورنمنٹ اپنے لوگ لے گئی, صرف یہاں تبلیغی جماعت کا اجتماع تھا, وہاں پہ بھی مس ہینڈلنگ ہوئی ہے, ان کو بر وقت روک لیا جاتا, نہ ہوتا, آپ سمجھتے ہیں بالکل روک لیا جاتا, لیکن یہاں کچھ ہمارے مذہب کے ایسے ایشوز ہیں, جب تک اب جا کے ہر چیز پہ بین ہو گیا ہے نا, مجالس پہ بین ہے, اجتماع کے اوپر بین ہے, ہر چیز کے اوپر, یہ اب انتہا تک چیزیں پہنچی ہیں تو لوگوں نے تسلیم کیا ہے. آپ کو پتہ ہے ورنہ یہ کسی نے ماننی تھی چیز نہیں روکتے. اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ہم ضرور اس پہ بات کریں گے کہ کیا ہو سکتا ہے, اور کیا آج بھی جو پرائم منسٹر نے میڈیا کے حوالے سے یا باقی جو چیزوں کے اوپر بات چیت کی ہے, وہ کیا اس کے اوپر سنجیدگی, یعنی حکومت کی طرف سے, پنجاب حکومت کی طرف سے سنجیدگی نظر آتی ہے, کے پی گورنمنٹ کی طرف سے, کہ چیزوں کو جو ہے روکا جائے, کیونکہ اب تک وائرس اتنا پھیل چکا ہے اور پھیل رہا ہے تیزی سے کہ اس کا اندازہ ہمیں 4 ہفتوں کے بعد ہوگا. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سعید غنی صاحب, ٹائم کم ہے, میں یہ چاہتی ہوں کہ ظاہر ہے کہ اللہ نہ کرے کہ کسی کا بھی ذاتی تجربہ ہو کورونا کا, لیکن آپ نے جس بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا ہے اور جس طرح سے آپ اس کو فیس کر رہے ہیں, آپ عوام کو بتائیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے اور خود کو الگ رکھنا کتنا امپورٹنٹ ہے, اور ساتھ میں حکومت کو کیا کرنا چاہیے مزید. آسمہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید مجھ سے کہیں کوتاہی ہوئی. میں تمام لوگوں کو یہ کہہ رہا تھا کہ اس میں احتیاطی تدابیر اختیار کریں, لیکن ظاہر ہے کہ جس قسم کا کام ہمارے ذمہ تھا ہم وہ ساری چیزیں نہیں کر سکتے تھے. تو جو لوگ نسبتاً ان کے اوپر ذمہ داریاں کم ہیں, یا جیسا ہم حکومت کی جو ذمہ داریاں ہیں, یا لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے, لوگوں کو بچانے کے لیے جو ہم کام کر رہے ہیں, ہماری تو مجبوری تھی کہ ہم چلے گئے. لیکن اب اگر صرف میرے کیس کو آپ دیکھیں نا, میں ایک پازیٹیو کرونا وائرس کا پیشنٹ ہوں, لیکن اگر میں گھر میں بیٹھا ہوں تو کم از کم یہ ہو رہا ہے کہ میں کسی اور کو یہ ٹرانسمٹ نہیں کروں گا, اور باقی لوگ میری وجہ سے اس سے متاثر نہیں ہوں گے. لیکن اگر میں باہر نکل کر گھومنا پھرنا شروع کر دوں گا تو ظاہر ہے کہ میں اس کو پھیلانے کا سبب بنوں گا. اچھا, اسی طرح اگر بہت سارے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا ہوا ہے, جن کو یہ ابھی تک وائرس نہیں لگا, اپنے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں, تو وہ اس وائرس سے محفوظ ہو جائیں گے. اور اگر وہ گھروں سے باہر نکلیں گے تو اس بات کا امکان ہے کہ ان کو کہیں نہ کہیں سے یہ وائرس جو ہے وہ وائرس سے ٹرانسمٹ ہو سکتا ہے. تو بہت ہی آسان سی بات ہے, سیدھی سی بات ہے کہ وائرس بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کس شخص کے اندر یہ وائرس ہے اور کس طرح, اور آپ کے پیاروں کو لگ سکتا ہے, تو اپنے لیے بھی اور اپنے پیاروں کے لیے بھی آپ کو کہہ رہا ہوں. لیکن اب میں جس گھر میں بیٹھا ہوں, میرے بچے اسی گھر میں نہیں مل سکتا ہوں اپنے بچوں سے. صحیح بات ہے, میں ان کے پاس نہیں جا سکتا ہوں. میں اس لیے میں نہیں چاہتا خدا نخواستہ چلے, لیکن اگر کوئی ایسا شخص جو باہر پھر رہا ہو جسے پتہ ہی نہیں چلے اور اپنی فیملی میں بیٹھ کر آ کے ملنا جلنا شروع کر دے, تو وہ ٹرانسمٹ ہو جائے گا. تو بہت امپورٹنٹ, اور کسی وجہ سے نہیں, اپنے بچوں کی وجہ سے, اپنی صحت کی وجہ سے, اپنے بزرگوں کی صحت کی وجہ سے, اپنے عزیز و اقارب دوستوں کی صحت کی وجہ سے
अपने आप को घरों में महदूद करें और हुकूमत की तरफ से जो भी एडवाइजेज आ रही है उस पर अमल करें। अच्छा खुर्रम साहब, आप क्या कहेंगे सर, क्योंकि आप लोग तो अवामी नुमाइंदे हैं, लोगों से मिलते हैं, अपोजिशन अपना काम कर रही है, और क्या होना चाहिए, और हुकूमत को भी अपोजिशन के साथ इस वक्त उनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि वो सारे एक पेज पे आके इससे मिले, कैसे हो सकता है ये? पहले तो मैं चाहता हूं कि पूरे मुल्क में वो डॉक्टर, नर्सें और पैरामेडिकल स्टाफ जो इस वक्त हमारी फ्रंट लाइन है कोरोना से लड़ने में, मैं उनको खराज तहसीन भी पेश करना चाहता हूं, उनके लिए दुआ भी करना चाहता हूं कि डॉक्टर उसामा वाला सानिया और अलमिया ना हो। और वो तो हुकूमत की पहली ड्यूटी, मैंने पहले भी कहा, फिर दोहरा देता हूं, पहली ड्यूटी ये है कि डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ और नर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी चाहिए उसका इंतजाम करें पूरे मुल्क में। ये इंतहाई जरूरी है कि उसके बगैर ये मामला एक इंच आगे नहीं बढ़ेगा। दूसरा ये है कि अभी तक पाकिस्तान में अगर ये तादाद हमें कम लग रही है 956 की, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में टेस्टिंग नहीं हुई, और टेस्टिंग अभी भी इंतहाई महंगी है। 8,000 रुपए अगर आप जाएं तो आपको देने पड़ते हैं। पूरे मुल्क में इस टेस्ट को आम करें, और इसीलिए जरूरत है कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट जो मुश्तरका मफादात की काउंसिल है, वहां बैठकर सब सूबों को बुलाकर पेशबंदी करें। अगर आज तक आपको आपकी क़यादत नहीं आप कर सके इमरान खान साहब, तजब्जब का शिकार रहे हैं, तो अब बुलाएं, पेशबंदी करें। अगर वेंटिलेटर चाहिए, पंजाब में 1300 हैं, जेपी में जहां 7 साल से हुकूमत है वहां अभी तक 150 है। अगर वेंटिलेटर चाहिए, इक्विपमेंट चाहिए, और सूबों ये आज के 1 महीने बाद की पेशबंदी करेंगे तो तब होगा। चंद साहब 4 हफ्ते के बाद ये निकलना है, इसलिए देखें अब मेरे भाई अपोजिशन में खुर्रम भाई वो इख्तलाफी बात कर सकते हैं, मैं हुकूमत में हूं, मैं फिर भी वो उनके ऊपर जवाबी वार भी नहीं करूंगा, ना वेंटिलेटर्स की कमी की जिम्मेदारी उन पर डालूंगा, इतने सालों में क्यों नहीं आ सके। मैं उनसे यही कहूंगा कि इस वक्त तनकीद वाला पहलू नहीं है। आप बेशक आप असद कैसर साहब ने पार्लिमानी कमेटी गालबन बना दी है, CCI का इजलास भी होता है, चीफ मिनिस्टर से सईद गनी साहब ने जिस तरह कहा है कि हमें वफाकी हुकूमत से कोई इख्तलाफ नहीं है, और मैं जानता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर की हिदायत है कि सिंध गवर्नमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा लुक आफ्टर करें, जो भी उनकी डिमांड्स हैं, ये अपनी कैब उन्होंने मार्च की टीम को, और जो पंजाब में जहाँ तक पंजाब का तल्लुक है तो पंजाब में तो PTI की अपनी गवर्नमेंट है और चीफ मिनिस्टर साहब को, लेकिन